आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा। पहली गेंद पर छक्का के पत्तों की तरह मुश्किल ही नहीं नामुमकिन नजर आता है। Assalamu alaikum to all of you. This is me, your presenter, your host Beena Khan, and you are watching 99 News Channel. 99 News Channel में एक बार फिर हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए आपका पसंदीदा प्रोग्राम जिसका नाम है स्पोर्ट्स विद 99। स्पोर्ट्स विद 99 में हम डिफरेंट स्पोर्ट्स पे बात करते हैं और डिफरेंट स्पोर्ट्स के बारे में आपको अपडेट भी देते हैं। और इस प्रोग्राम में अक्सर आपके पसंदीदा गेस्ट भी मौजूद होते हैं। आज भी हमारे साथ एक ऐसे ही मोअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं जो पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ हॉकी के बानी हैं। जी हाँ, बिल्कुल। और जब बात हो हमारे कौमी खेल की तो फिर हमारा इंटरेस्ट खुद ब खुद डेवलप हो जाता है, ये एक नेचुरल बात है। अच्छा, हमारे मेहमान से रिलेटेड एक और बहुत ज़बरदस्त सी बात है, वो भी मैं ज़रूर आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि ना सिर्फ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ हॉकी के वो फाउंडर हैं, उसके अलावा उर्दू ज़ुबान का वाहिद मैगज़ीन जो हॉकी जर्नल के नाम से शाया हो रहा है उसके भी फाउंडर हैं। तो मैं बात कर रही हूँ प्रोफेसर राव जावेद इकबाल साहब की। तो सबसे पहले आए मिलके उनको स्टूडियो में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब बड़े अरसे बाद जावेद साहब हॉकी के मैदानों से तालियों की गूंज सुनाई दी, खुशखबरी सुनाई दी और हमारे होठों पे मुस्कान और कुछ उम्मीदों के फूल खिले। क्या कहेंगे इस बारे में आप? बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं 9 to 9 का शुक्रिया अदा करूँगा कि पाकिस्तान के कौमी खेल के हवाले से मुझे आमदू किया जी, और इस पर बात करने की मुझे बड़ी खुशी इसलिए भी है कि हम अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में लगभग कोई 13 साल के बाद फाइनल खेलने का हमने एजाज़ हासिल किया है। और ना सिर्फ फाइनल खेलने बल्कि हमारी मजमूई कारकर्दगी इतनी शानदार रही है कि मेरा ख्याल है हमें खिलाड़ियों को बकअप करना चाहिए, उन्हें शाबाश देनी चाहिए। इसलिए भी कि गुज़िश्ता दिनों जो हालात पाकिस्तान में पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के रहे, खुसूसी तौर पर हमारे यहाँ 2 फेडरेशन बन गई, एक 2 कैंप लग गए, एक कैंप कराची में लगा, एक कैंप इस्लामाबाद में लगा। तो जब ये 2 कैंप लग गए तो खिलाड़ी 2 हिस्सों में तकसीम हो गए। हम बड़े फिक्रमंद थे कि अब होगा क्या, लेकिन अल्लाह का शुक्र है गवर्नमेंट को बिल्कुल आखिरी लम्हे में होश आया और उन्होंने उस कैंप को यकजा किया और फिर नए सिरे से एक सिलेक्शन हुई और एक मजबूत, मुस्तहकम और एक मुनज़्ज़म टीम सामने आई जिसने बहुत उम्दा कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ठीक है, खेल में हार जीत होती है, कुछ हमारे यहाँ कमी है, कुछ चीज़ों में जाहिर सी बात है वक्त के साथ साथ बेहतरी आएगी, लेकिन हमें इस वक्त इन हालात में कि जब फेडरेशन 2 बनी हुई हो, जब बच्चों के डेली रुके हुए हों, यानी उनके जो पिछले वाजिबात थे वो अभी तक नहीं मिले हैं, वो ना मिले हों और फिर उसके बाद फिर मुलाजमतें ना हो, मुआशी तंगी हो, परेशानी हो, तो ऐसे हालात में अगर वो खिलाड़ी इतनी उम्दा कारकर्दगी का मुजाहरा कर लेते हैं तो मैं समझता हूँ कि अगर उनके माशी मसाइल हल हों, उनके वाजिबात मिल जाएँ, उनके माशी तौर पर उनको सिक्योर कर दिए जाए तो वो मज़ीद बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकेंगे। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जावेद साहब, आपने बड़ी अच्छे से डिटेल जवाब दिया। आपने भी कहा उनके माशी हालात, आपने कहा कि बहुत से प्लेयर्स ऐसे हैं जिनके वाजिबात अदा नहीं किए गए। तो अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में इतनी शानदार परफॉर्मेंस दिखाई हमारी हॉकी की प्लेयर्स ने, तो क्या हॉकी के हालात बदल गए हैं कि वाक़यात बदल गए हैं? क्या कुछ बदला है? देखिए, हमारे यहाँ बदकिस्मती कह लीजिए कि हॉकी के हालात खिलाड़ियों के नहीं बदले, हॉकी में जो फेडरेशन में या करता धरता लोग रहे उनके हालात यकीनन बदल गए हैं। मुआशी तौर पर वो बहुत मजबूत हो गए हैं, बहुत बेहतर हो गए हैं, लेकिन खिलाड़ी अबतर हालात में हो गए हैं। हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा फुकदान है हॉकी की दुनिया में वो यही है कि अपर लेवल पर यानी करता धरता लोग फेडरेशन की सतह पर मजबूती आती है, लेकिन खिलाड़ियों की सतह पर कि जिनको मजबूती की ज़रूरत होती है वो कमज़ोर होते चले जाते हैं। मुआशी हवाले से भी, मुलाजमत के हवाले से भी महकमों ने अपनी टीमें बंद कर दी हैं, बावजूद ऐलान के टीमें अभी तक नहीं बनी हैं
اور بن بھی گئی ہیں تو وہاں ملازمتیں کانٹریکٹ پر ہیں, مستقل نوعیت کی ملازمتیں نہیں ہیں. تو ظاہر سی بات ہے حالات نے تو بدلنا ہی ہے. یہ سمجھ لیں کہ یہ ہمارے لیے خوشی کے جو حالات انہوں نے پیدا کیے ہیں وہ ان کی ہمت, شجاعت کو داد دینے کو دل کرتا ہے کہ انہوں نے ایسے حالات میں بہترین کارکردگی کا ہمارے لیے مظاہرہ کیا. بالکل, تھینک یو. اچھا 60s کی اگر ہم بات کرتے ہیں جاوید صاحب, 60s وہ دور تھا جب پوری دنیا پاکستان کو ہاکی کے حوالے سے جانتی تھی. پھر 60s کا ایرا گزرا, 70s, ایون کہ 80s بھی. مطلب ہاکی ایک بہت ہی معروف کھیل تھا اور ہمارے نوجوان بہت ذوق و شوق, اس وقت تو کرکٹ کا نام بھی اتنا کوئی بہت کم کوئی لیتا تھا. زیادہ تر ہمارے جو بچے تھے, جو نوجوان تھے, وہ بس ان کی خواہش ہوتی تھی کسی طرح ہم ہاکی کے جو ہے کھیل کا حصہ بن جائے, ٹیم کا حصہ بن جائے. مطلب اتنا معروف کھیل تھا یہ, اور اب یہ اتنا ہی غیر معروف ہو گیا ہے. تو اس کی وجوہات ویسے تو ہمیں پتہ ہے, لیکن میں چاہتی ہوں ہو سکتا ہے کچھ آپ ایسی بات بتائیں جو ہمیں نہ پتہ ہو. تو کیوں اتنا زیادہ فیمس ایک کھیل اور جو ہمارا قومی کھیل بھی ہے وہ اتنا غیر معروف کیسے ہو گیا, اتنی زوال کی طرف کیسے آیا؟ میں آپ کو 1948 سے لے کے چلتا ہوں. 1948 میں جب ہماری پہلی قومی ہاکی ٹیم بنی تو پاکستان کے پاس دنیا کے بہترین کھلاڑی موجود تھے. بالکل, ہم اس وقت بھی اولمپک جیت سکتے تھے. ہماری چوتھی پوزیشن تھی 1948 لندن اولمپک میں. اور اس اولمپک کی خاص بات یہ تھی کہ قائد اعظم محمد علی جناح علیہ رحمہ کے پاس جب یہ کیس گیا کہ ٹیم نے جانا ہے, تو اس وقت حالات چونکہ اب تک تھے, پاکستان معاشی طور پر غیر مستحکم تھا, تو ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ہم اس ٹیم کو لندن بھیج سکتے. تو جعفر عیسیٰ صاحب ٹیبل ٹینس ایک پلیئر ہوا کرتے تھے, تاجر تھے بہت زبردست قسم کے. تو انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا اور قائد اعظم سے باقاعدہ درخواست کی کہ آپ ہمیں اجازت دیں, ہم سارے تاجر مل کے اس ٹیم کو بھیجتے ہیں. تو انہوں نے سارا انتظام کیا اور وہ بھیج دیا. لیکن اس پہلی ٹیم میں جو ایک قباحت ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ ہماری اس پہلی ٹیم میں بھی زائد العمر کھلاڑی گئے تھے, بڑے نام گئے تھے. اگر اس وقت چند ناموں کی جگہ اگر جونیئرز کھلاڑیوں کو لے لیا جاتا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یقینی طور پر پہلی یا دوسری پوزیشن پر آ جاتے. اب آپ آ جائیے آپ کے سوال کی طرف. آپ نے سوال کیا کہ معروف کھیل تھا. ہم نے اولمپک, ہمارے پاس میڈلز رہے. ہم نے 60 کا اولمپک جیتا, 68 کا اولمپک جیتا, اور اس کے بعد ہم نے 1994 میں آ کے اولمپک جیتا. اس کے بعد 4 ہمارے پاس ورلڈ کپ موجود ہیں, اور یہ ورلڈ کپ کے بانی بھی ہم ہیں. یعنی یہ آئیڈیا نور خان صاحب کا تھا کہ اس قسم کا ایک ٹورنامنٹ ہونا چاہیے. پہلی ٹرافی بھی ہم نے اسپانسر کی تھی, چیمپئنز ٹرافی, ایسنڈا کپ, اذلان شاہ, ایشین کپ, ایشین گیمز. یعنی دنیا کا کوئی ایک ایسا ٹورنامنٹ نہیں تھا جس میں ہم گئے ہوں اور فاتح ہو کر نہ باہر آئے ہوں. یعنی جتنے اعزازات اس وقت پاکستان کے پاس ہیں ہاکی کی دنیا میں کسی ملک کے پاس نہیں ہے. یعنی اگر یوں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج بھی پاکستان اتنا 15ویں پوزیشن پر جانے کے باوجود ہم آج بھی ہاکی کی دنیا کے بے تاج بادشاہ ہیں. الحمدللہ. اب خرابی کہاں آتی ہے؟ اب ہم آتے ہیں اس خرابی کی طرف جس سے ہم معروف سے غیر معروف کی طرف آ جائیں. دیکھیے 2 چیزیں دنیا کے اندر ہوتی ہیں. ایک کرپشن, جسے ہم بدعنوانی کہتے ہیں. جب کرپشن کا گھن کسی چیز کو لگ جائے تو وہ جیسے لکڑی کو گھن کھا جاتا ہے, تو یہ کرپشن بھی اسی طریقے سے ہر چیز کو کھا جاتی ہے. تو ہماری ہاکی کو بھی یہ گھن کھا گیا. اس کے بعد اقربا پروری, یعنی یہ میرا لڑکا کھیلے گا. یعنی ایک دور میں تو یہ پوزیشن ہو گئی تھی کہ ہم گن کے بتا دیتے کہ فلاں شہر سے 2 لڑکے ہوں گے, فلاں شہر سے 3 لڑکے ہوں گے, فلاں شہر سے 4 لڑکے, اور پاکستان ہاکی ٹیم تیار. کوئی میرٹ نہیں تھا. میرٹ کی دھجیاں اڑا دیتے ہیں, کرپشن کرتے ہیں. یہ 2 چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمارا قومی کھیل معروف سے غیر معروف ہوا. بالکل بالکل, آپ نے صحیح وجوہات کی طرف روشنی ڈالی. اچھا جاوید صاحب, بات کرکٹ کی ہو یا ہاکی کی, غیر ملکی کوچز کو ہمارے وہاں بڑی امپورٹنس دی جاتی ہے, بڑی اہمیت دی جاتی ہے. کیا واقعی غیر ملکی کوچز انٹرنیشنل مطلب ابراڈ سے آئے ہوئے جو کوچز ہیں, کیا وہ واقعی کامیابی کی ضمانت ہے؟ سوال ہے. دیکھیے ہم بنیادی طور پر وہ قوم ہے جو دوسروں سے اور خاص طور پہ گورے سے بہت جلد مروب ہو جاتے ہیں, متاثر ہیں, بہت جلد متاثر ہو جاتے ہیں. دیکھیے ہمارے پاس جو ہمارا گیم کا اسٹائل ہے, آسٹریلیا ہمارے پیٹرن پہ کھیلتا ہے,
इंडिया हमारे पैटर्न पे और पाकिस्तान, ये 3 मुल्क ऐसे हैं जो एक पैटर्न पे, जिसे एशियाई पैटर्न हम कहते हैं। बिल्कुल। अब हम चूंकि उस एशियाई पैटर्न पे और दुनिया का सबसे कामयाब तरीन और क्लासिक किस्म का जो स्टाइल है वो हमारा एशियन स्टाइल है। एशियन है, सही कह रहे हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। हम में और यूरोप में अब एक जो बुनियादी फर्क आ गया ना, वो ये आ गया कि वो खेलते हैं दूसरे अंदाज से, हम खेलते हैं एशियन स्टाइल से। उनके यहाँ मतलब फिजिक ज्यादा मैटर करती है गेम के अंदर, और हमारे यहाँ जो क्लासिक चीजें हैं ना, जो हमारी ड्रिबलिंग है, डॉजिंग है, बॉडी डॉज है, ये वो खूबसूरत चीजें हैं कि जिनको देख के आदमी अश अश कर उठता है। उनके यहाँ ऐसा नहीं है, उनके यहाँ फिजिक होती है, बॉल को लंबा फेंकते हैं और दौड़ते हैं और इस अंदाज से कर लेते हैं। ठीक। अब गैर मुल्क की कोच क्या करेगा? देखिए, हमारी जो ग्रोथ होती है हॉकी की ग्रास रूट लेवल से लेकर और पाकिस्तान की कौमी टीम तक, वो होती है एशियन स्टाइल में। अब जो यूरोपियन कोच आता है, गोरा कोच आता है, वो उस स्टाइल से खिलाता है जो उसका अपना स्टाइल होता है। ठीक है, नतीजा क्या निकलता है कि हमारा खिलाड़ी मतलब डबल माइंडेड हो जाता है। वो सोचता है कि मैं सारी उम्र तो सीखता रहा ये, अब मुझे इस तरफ ले आए हैं। गोरा बहुत सी टेक्निक बहुत अच्छी जानता है और बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन प्रॉब्लम जो सबसे बुनियादी चीज़ है वो ये है, वो सोचने वाली चीज़ है कि गोरा आपको टेक्निक सिखा देगा, लेकिन जिससे हम जीतते थे वो जज्बा हुब्बुल वतनी था। तो वो गोरा वो जज्बा हुब्बुल वतनी कहाँ से लाएगा? वो हमें दे नहीं सकता, वो नहीं दे सकता। अपने मुल्क के लिए होगा, उसके पास हमारे लिए नहीं होगा। ये बुनियादी चीज़ है। यानी हमारे, अब आप ये देखिए कि 60 का जो ओलंपिक हुआ था, 60 के ओलंपिक में एक खास बात मैं आपको आज बताने लगा हूँ जो आम हालात में लोगों को नहीं पता। 60s में जितने भी खिलाड़ी थे, ओलंपिक विलेज में रिहाइश हुआ करती थी, तो उस ओलंपिक विलेज में हर कमरे में बड़ा बड़ा लिख दिया गया था कि हमने हर सूरत ओलंपिक जीत कर जाना है। तो ये साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स बनते थे कि देखिए हम इस मुल्क में आए हैं तो हमने जीत के जाना है, बस दूसरा कोई रास्ता नहीं है, हमने जीतना है। तो ये ऐसी चीजें होती थी जिससे एक जज्बा पैदा होता था और जहन में ख्याल ये होता था कि जब हम फाइनल में उतरेंगे और फाइनल जीतेंगे तो पाकिस्तान का कौमी परचम लहराया जाएगा, पाकिस्तान का कौमी तराना बजेगा, और यही हमारी असल रूह और असल जिंदगी है। तो उस रूह और जिंदगी की भी हम जान लड़ा देते थे, खेलते थे। अब ये जो रूहानी गिज़ा कह लें एक तरह से, इसको गोरा हमारे अंदर नहीं, वो हमें दे भी नहीं सकता ना, ये बिल्कुल नहीं दे सकता। ये बुनियादी चीज है। हम टेक्निक से नहीं जीतते, हम जज्बों से जीतते हैं। वो जज्बा गोरा नहीं ला सकता। सही बात है। अच्छा जावेद साहब, हॉकी हमारा जो है वो कौमी खेल है, ठीक है। अभी जो सिचुएशन है इस वक्त, जो पाकिस्तान के हालात हैं, बहुत सारे गेम्स हैं, ज़ाहिर सिर्फ हॉकी और क्रिकेट तो नहीं है, पाकिस्तान में और भी बहुत सारे गेम्स हैं, लेकिन हॉकी की बात में ख़ासकर इसलिए ये सवाल मैं कर रही हूँ कि हॉकी के साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जुड़ी हुई है, जो बात क्रिकेट के साथ या स्क्वॉश के साथ नहीं जुड़ी हुई, और वो ये है कि हॉकी हमारा कौमी खेल है, ठीक है। तो कौमी खेल पे हुकूमत की इतनी ज़्यादा तवज्जो क्यों नहीं है जितनी होनी चाहिए? यानी हुकूमत जो गवर्नमेंट है वो पाकिस्तान की जो हॉकी की टीम है या हॉकी की जो मैनेजमेंट है उस पर इतना ज़्यादा क्या इन्वॉल्वमेंट या उस पर ज़्यादा फोकस या उस पर इतना ज़्यादा तवज्जो क्यों नहीं है? उससे ज़्यादा तवज्जो पूरी क्रिकेट पे नज़र आती है। क्रिकेट के लिए कैसे प्लानिंग होती है, कैसे डोनेशन, मतलब सरप्राइजेस भी रखे जाते हैं, गिफ्ट्स भी अनाउंस किए जाते हैं, और उनकी जो अपनी जो सैलरीज हैं वो लाखों में है, उसके बावजूद उनको गिफ्ट्स भी, मतलब हर तरह से उनको फैसिलिटेट किया जाता है। हॉकी में ऐसा क्यों नहीं है? जी देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो मैं अमूमन एक मिसाल दिया करता हूँ कि बच्चा जब तक खुद रोता नहीं ना, माँ भी उस वक्त तक दूध नहीं पिलाती। ये तो है, ठीक है ना। हम जो हॉकी के लोग हैं या हमारी जो मैनेजमेंट है वो सिर्फ अपना पेट भरने के चक्कर में रहती है, और उसने कभी भी ये गवर्नमेंट से खिलाड़ियों के लिए कुछ नहीं मांगा कि इन खिलाड़ी मिलते। आप पिछले 17-18 साल उठा के देख लें और पूरा बजट निकाल के पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन देख लें, तकरीबन 1.5 अरब रुपया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दिया है। अब 1.5 अरब की रकम बहुत बड़ी रकम होती है। 1.5 अरब की रकम ये समझ लिए कि छत पर बर्फ की तरह पिघल गई, और जो नीचे ग्रास रूट पे खिलाड़ी थे वहां तक कुछ नहीं पहुंचा। ठीक, अच्छा, यहाँ तक हुआ कि एक टूर में, मेरे पास तस्वीरें मौजूद हैं, एक टूर में यहाँ तक हुआ, ऑस्ट्रेलिया का गालबन टूर था वो, कि उसमें पीने का पानी खिलाड़ियों को मैसर नहीं था, और वो आम सा केन लेकर और नल से पानी भर के लेके आते थे।
اب یہ ایک قومی ٹیم کے ساتھ جب اس قسم کے حالات اور واقعات ہوں گے تو پھر اس کے بعد آپ کیا توقع کریں گے کہ وہ ٹیم بہت اچھا پرفارم کرے. پھر جب گورنمنٹ یہ نظر انداز کیا گیا نا, جب گورنمنٹ یہ دیکھتی ہے نا کہ ہم 1.5 ارب دے کے بھی ان سے کوئی ریزلٹ نہیں لے پا رہے اور یہ خود کھا پی جاتے ہیں, تو گورنمنٹ میں ہاتھ کھینچ لیتی ہے کہ ایسی جگہ پیسہ ضائع کرنے کا حاصل کچھ نہیں ہے. تو جب تک ہم ریزلٹ پروڈیوس کر کے نہیں دیں گے, کوئی بہتر کارکردگی کر کے نہیں دکھائیں گے, اس وقت گورنمنٹ بھی کیوں دے گی. آپ کے گھر میں بھی ہوتے نا, اگر میرے گھر میں میرے 3 بچے ہیں تو جو بچہ اچھا پڑھنے میں اچھا ہوگا, باادب ہوگا, کام اچھا کر کے دے گا مجھے, تو میری کوشش ہوگی کہ سب سے پہلے انعام میں اس کے ہاتھ میں دوں. ایسا ہی. اور جو بچہ کچھ نہیں کرے گا تو میں اس کو کیوں دوں گا, کیوں دیں گے. صحیح بات ہے. میں کہوں بیٹا کچھ کر کے دکھاؤ, پھر کچھ ملے گا. ضرور دیں گے ہم آپ کو, ضرور دیں گے. اچھا جاوید صاحب, اب ماشاءاللہ ہماری ٹیم نے مطلب اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ ماشاءاللہ گو کہ فائنل نہیں جیتا, لیکن دھماکے دار کم بیک کہنا چاہیے اور شاندار پرفارمنس ہر ایک کی, اور ٹیم ورک بھی نظر آ رہا تھا. یہ بھی نہیں تھا کہ صرف میں کھیل لوں یا صرف میں کھیل لوں, ایسا بھی نہیں تھا. ایک ٹیم ورک, ایک یونٹی بھی نظر آ رہی تھی. تو اب جب کہ کھلاڑی سطح پر آ گئے ہیں, انہوں نے اپنی ایبلٹی شو بھی کر دی ہے کہ دیکھیں ہم کر سکتے ہیں, ہے نا. تو اب ہاکی کے گیم کو, ہاکی کے اس کھیل کو جو ہمارا قومی کھیل ہے, اس کو ہم کیسے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں اور زیادہ. بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیے جو بنیادی چیز ہے نا ہاکی میں, ایک وقتی طور پر ایک خوشی کی لمحات ہیں, یہ جیسے جھاگ اوپر تک چلا جاتا نا, یہ جھاگ یہاں تک تو آ گئے, لیکن اب اسے ہم برقرار کیسے رکھیں, کتنی دیر کے لیے رکھیں, یہ ایک بنیادی سی بات ہے. بالکل. دیکھیے میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ایک جگہ ایک چینل پہ کہا تھا کہ ہم جب فتوحات کے عروج پر تھے تو ہم بھول گئے تھے کہ کل کو زوال بھی آنا. صحیح. فارسی کا ایک بڑا معروف مقولہ ہے نا کہ ہر عروج را زوال است. تو ہم اس زوال کو بھول جاتے ہیں اور اس زوال کے لیے منصوبہ بندی نہیں کرتے. صحیح بات. پہلی بنیادی چیز تو یہ ہے, بالکل. ہمیں منصوبہ بندی کرنی چاہیے. ہم بطور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ہاکی کے ہمیشہ یہ مطالبہ کرتے آئے ہیں کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کا آپ اسٹرکچر چینج کریں. دیکھیے صحیح 3 چیزیں ہیں ہمارا فوکس. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ٹیکنوکریٹس لے کے آئیں. ٹھیک ہے. کیونکہ ٹیکنوکریٹس انتظامی امور کا ماہر ہوتا ہے. صحیح. آپ اسپورٹس سائنسز کے لوگوں کو لے کر آئیں. صحیح. اسپورٹس سائنسز کے لوگ کھیلوں کی نزاکتوں کو سمجھتے ہیں. اور تیسرا جو سب سے اہم ترین شعبہ ہے جس کو آج تک پاکستان ہاکی فیڈریشن نے نظر انداز کیا ہے, وہ ہے مارکیٹنگ کا شعبہ. بالکل. دیکھیے مارکیٹنگ آپ دنیا بھر میں چلے جائیں, چھوٹے چھوٹے سے کلب, ان کا مارکیٹنگ کا شعبہ ہے اور وہ خود اسپانسر کرنے کی پوزیشن میں رہے ہیں. مارکیٹنگ تو سب سے مین وہ ہے. فیڈریشن کو چھوڑیے, کلب کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کے اپنے گراؤنڈس ہیں, وہ کھلاڑی خریدتے ہیں, کھلاڑی کو اسپانسر کرتے ہیں, دوسرے کلبس کو اسپانسر کرتے ہیں. حتیٰ کہ پاکستان میں ہمارے پاس ڈار اکیڈمی میں ہالینڈ کے کلب نے اسپانسر کیا تھا, پورا کنٹینر سامان کا یہاں بھیجا تھا ہمارے لیے, اور اس میں ہمیں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ہاکی کو بھی اس میں تھوڑا سا حصہ ملا تھا. تو وہ لوگ اس پوزیشن پہ, اور ہم ہمیشہ جھولی پھیلا کے کبھی گورنمنٹ سے بھی مانگتے ہیں, کبھی نجی سطح پر جاتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم اپنا ایک مارکیٹنگ کا شعبہ وہ مضبوط کر لیں. تو یہ 3 کیٹیگری جب ہم بنا لیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ پھر اس کا بہتر نتیجہ برآمد نہ ہو. بہترین, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اور پروگرام کا وقت آج مجھے بہت شدت سے محسوس ہو رہا ہے کہ پروگرام کا وقت تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ بہت خیر حاصل گفتگو کی آپ نے اور ہر سوال کا بہت ہی زبردست انداز میں جواب دیا, اور ہمارے ویورز بھی یقیناً بہت ساری معلومات میں بھی بہت ساری ایسی باتیں آپ نے کہیں جو میرے لیے بھی نہیں تھیں. اور تھینک یو سو مچ. اور ہم ضرور چاہیں گے کہ آپ ہمارے نیکسٹ کسی پروگرام میں بھی دوبارہ تشریف لائیں. تو پروفیسر راؤ جاوید اقبال صاحب, تھینک یو سو مچ میری طرف سے اور 99 نیوز چینل کی پوری ٹیم کی طرف سے, تھینک یو سو مچ. اب تک کے لیے بس اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کامنٹ بھی کرنا مت بھولیے گا. اور ایک اور سب سے اہم چیز, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا تاکہ آپ ہماری اور بھی ویڈیوز انجوائے کر سکیں اور دیکھ سکیں. سو کیپ واچنگ 99 نیوز چینل. بینا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.